अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज की हमारी वीडियो का उन्वान है हाउ टू गेट अ फ्रेंचाइज ऑफ ब्रांडेड स्कूल। आज हम आपको बताएंगे कि वो दोस्त जो स्कूल के बिज़नेस में इंटरेस्ट रखते हैं वो कैसे किसी प्राइवेट स्कूल की या ब्रांडेड स्कूल की फ्रेंचाइज ले सकते हैं। इसके लिए आपको क्या क्या करना होगा, आज की इस वीडियो में आप इस बिज़नेस की तमाम ज़ाहिर, पिन्हा, अयां राज जान पाएंगे। पाकिस्तान में बुनियादी तौर पर दो स्कूल सिस्टम हैं, एक कैम्ब्रिज स्कूल सिस्टम और दूसरा नेशनल करिकुलम। कैम्ब्रिज स्कूल सिस्टम में अच्छे मेयार के हामिल बड़े स्कूल जो आते हैं वो ये हैं: बीकन हाउस, रूट्स, द सिटी स्कूल, एस्पायर ग्रामर स्कूल, फ्रॉबल्स, रिसोर्स एकेडमिया, अमन स्कूल जिसको अली मोइन नवाजिश लीड करते हैं। उसके बाद इंटरनेशनल ग्रामर स्कूल, सेंट मैरी स्कूल, हेड स्टार्ट स्कूल, पाक तुर्क, द बेंच मार्क, सिल्वर ओक्स वगैरह। इसके अलावा छोटे बड़े और स्कूल बहुत सारे हैं। ये तमाम स्कूल तकरीबन कॉलेज लेवल तक हैं और कुछ यूनिवर्सिटीज़ लेवल तक भी हैं। आइए हम आपको बताते हैं कि कौन सा स्कूल कॉलेज लेवल तक है और कौन सा यूनिवर्सिटी लेवल तक है। सामीन, इसमें बीकन हाउस यूनिवर्सिटी लेवल तक है, रूट्स यूनिवर्सिटी लेवल तक है, सिटी स्कूल की कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, एस्पायर ग्रामर स्कूल यूनिवर्सिटी लेवल तक है, फ्रॉबल्स का नहीं है, रिसोर्स एकेडमिया यूनिवर्सिटी लेवल तक है। उसके बाद हम आपको बताते हैं कि नेशनल करिकुलम में कौन कौन से स्कूल आते हैं जो अच्छे ब्रांड के हामिल हैं। आपकी दिलचस्पी के लिए आपको बताता चलूँ कि नेशनल करिकुलम वाले ज़्यादातर स्कूल भी इन्हीं मालिकान के हैं, इन्हीं ग्रुप्स के हैं जिनका हम पहले ज़िक्र कर चुके हैं। इस लिस्ट में अच्छे मेयार के हामिल स्कूल में द एजुकेटर, अलाइड स्कूल, एक्सप्लोर विलेज, द स्मार्ट स्कूल, द सेवी स्कूल, द रेयरकम स्कूल, एयर फाउंडेशन, OPF, SLS, इकरा रोज़ातुल अत्फ़ाल एजुकेशनल सिस्टम। उसके बाद रीड फाउंडेशन भी इसमें आता है। IIUI जो इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट है जिसकी अब नई ब्रांचेस बैन कर दी हैं गवर्नमेंट ने, लेकिन जो रनिंग में है वो चल रही हैं। ये वो स्कूल हैं जिनका ताल्लुक़ वतन अज़ीज़ की मीडिया कर आबादी से है। मिडिल क्लास के बच्चे इन स्कूलों में पढ़ते हैं, यानी नेशनल करिकुलम वाले में। इन स्कूलों की कम से कम फ़ीस 2500 माहाना है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा तकरीबन 4500 तक पहुंच जाती है। एवरेज फ़ीस अगर देखी जाए तो इस कैटेगरी की औसत फ़ीस तकरीबन 3000 बनती है। दोस्तों, ये तो था चंद स्कूलों का बुनियादी तारुफ। अब हम बढ़ते हैं अपने असल उन्वान की तरफ कि अगर एक कारोबारी की हैसियत से आप इनमें से किसी स्कूल की ब्रांच या फ्रेंचाइज़ लेना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा। बुनियादी तौर पर इस बिज़नेस को करने के लिए सबसे पहले तो आपका या आपके किसी फैमिली मेम्बर का इस बिज़नेस का कुछ न कुछ तजर्बा होना बहुत ही ज़रूरी है। तजर्बा ना होने की सूरत में ख़दशा ये है कि आपका इस कारोबार के आगाज़ करने के बाद 5 से 10 लाख का नुकसान करने के बाद आप बआसानी तजर्बा हासिल कर लेंगे। एक ब्रांडेड स्कूल की फ्रेंचाइज़ लेने के लिए आपको सबसे पहले उस एरिया का इंतखाब करना पड़ता है जिस एरिया में आप स्कूल बनाना चाहते हैं। याद रहे कि उस इलाके के बासी 2500 से 3000 फ़ीस बआसानी दे सकते हों। ये एरिया ऐसा हो कि जिसमें ब्रांडेड स्कूल की फ्रेंचाइज़ आप लेना चाह रहे हैं उस ब्रांडेड स्कूल का पहले से उस एरिया में कोई स्कूल ना हो, बल्कि 3 किलोमीटर के स्क्वायर एरिया में उस ब्रांड का पहले से कोई स्कूल मौजूद ना हो, वरना आपको फ्रेंचाइज़ नहीं मिलेगी। जब आप इलाका मुंतखब कर लेते हैं तो आप ये भी अंदाज़ा लगा लें कि क्या आपको इस इलाके में जहां आप दिलचस्पी रखते हैं बआसानी स्कूल के लिए कम अज़ कम 1 कनाल या 1.5 कनाल की बिल्डिंग मिल जाएगी। अगर तो आप फिनेंशियली सपोर्टिव हैं और अच्छी पोजीशन में हैं और बआसानी अपनी बिल्डिंग ले सकते हैं तो ये इस बिज़नेस के लिए सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होगा। ये 3 काम कर लेने के बाद आप उस ब्रांडेड स्कूल के दफ्तर तशरीफ़ ले जाएंगे। ऑफिस वाले आपसे पूछताछ करेंगे। 2-3 बातें ज़्यादातर गहराई से आपसे पूछी जाएंगी। नंबर 1 कि क्या आपको इस बिज़नेस का तजर्बा है। नंबर 2, क्या आप फिनेंशियली मजबूत हैं। इस बिज़नेस की ऊंच नीच पर आपकी फ़िनांस इफ़ेक्टिव तो नहीं होगी। तीसरे नंबर पर जो आपने एरिया मुंतखब किया है उसमें वाकई पोटेंशियल है, वहाँ पे जिस ब्रांड की आप फ्रेंचाइज़ खोलना चाहते हैं क्या वो चलेगा या नहीं।
پھر یہ کہ کیا آپ میں اس بزنس کو کرنے کا جو جذبہ ہے، جو پیشن ہے، وہ بھی ہے کہ نہیں ہے، اسپرٹ ہے آپ میں کہ نہیں ہے۔ آخری پوائنٹ یہ کہ برانڈڈ اسکول فرینچائز کا ہیڈ آفس آپ کے پہلے وزٹ پر آپ کو فرینچائز دینے کی حامی ہرگز نہیں بھرے گا۔ اس کے لیے آپ کو 2 3 4 وزٹ بھی کرنے پڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ ان کو کنونس کرنے میں راضی ہو جاتے ہیں تو سب سے پہلا کام سامعین یہ ہوگا کہ آفس ٹیم آپ کے اس علاقے کا، آپ کے منتخب علاقے کا وزٹ کرے گی۔ وزٹ کے بعد اگر منظوری ہو جاتی ہے، اب آپ کو کم سے کم 8 لاکھ سے زیادہ اور 12 لاکھ روپے تک بذریعہ بینک ڈرافٹ اس آفس کو دینے ہوں گے، جو کہ فرینچائز کی قیمت ہوگی اور یہ نان ریفنڈیبل ہوگی۔ یہ ایک اس کے بعد آپ کو 8 سے 10 لاکھ روپے انیشل پیک کے طور پر دینے ہوں گے۔ انیشل پیک کو شارٹ ٹرم میں آئی پی کہا جاتا ہے۔ آئی پی میں آپ کو اس آفس کی طرف سے یا اس برانڈ کی طرف سے یونیفارم، کتابیں، کاپیاں، کیلنڈر، شیڈیولز، سلیبس، ویب سائٹ، پورٹل، اسکول کے لوگوز اور اس طرح کی کچھ بنیادی چیزیں اور کاغذاتی چیزیں، رجسٹرز، اٹینڈنس رجسٹر وغیرہ، کچھ اسٹیشنری وغیرہ اور مونٹیسوری کا کچھ سامان وغیرہ آپ کو ملے گا۔ اب آتے ہیں کہ آپ کی ٹوٹل انویسٹمنٹ کتنا ہوگی۔ جناب، آپ کی ٹوٹل انویسٹمنٹ تقریباً کا اگر ہم ایسٹیمیٹ لگاتے ہیں تو اس میں آپ کا 10 لاکھ روپیہ تقریباً فرینچائز کو چلا جائے گا، جو کہ فرینچائز کی قیمت ہوگی جس کا ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں۔ 10 لاکھ روپیہ آپ کا انیشل پیک یا آئی پی کی مد میں چلا جائے گا، اور جس کے بدلے میں آپ کو سامان ملے گا، اور وہ سامان جب سیل ہوگا تو اس میں سے ہاف قیمت آپ کی ریٹرن ہو جائے گی۔ اگر 10 لاکھ کا آپ کو آئی پی ملتا ہے تو 5 لاکھ کی چیزیں سیل ہو کے آپ کو پاس واپس آ جائیں گی۔ 5 وہ ہیں جو آپ کے اسکول میں کنزیوم ہو گئی۔ اس کے بعد آپ کا تقریباً 10 لاکھ جو ہے وہ آفس وغیرہ، اسکول کا فرنیچر، اسکول کی سیٹنگ، اسکول کی ڈیکوریشن اور اس میں لگ جائے گا۔ اس کے بعد افتتاحی تقریب بھی آپ اسی میں اگر شامل کر لیں تو اگلا جو خرچہ آپ کا ہوگا وہ ہوگا 5 لاکھ تک آپ کا لگ جائے گا بلڈنگ کا ایڈوانس، رینٹ، سیکیورٹی اور ان چیزوں پہ، کرایہ اور سیکیورٹی وغیرہ میں، اور مارکیٹنگ بھی آپ اسی کرایہ وغیرہ میں شامل کر لیں تو 1 لاکھ آپ کا یہ لگ جائے گا۔ آپ کی انویسٹمنٹ تقریباً 35 سے 40 لاکھ تک بآسانی پہنچ جائے گی۔ اخراجات کی یہ لسٹ مزید 5 سے 10 لاکھ نگل سکتی ہے۔ آپ کا 5 سے 10 لاکھ اور لگ سکتا ہے، وہ یہ ہوگا کہ اسکول کی رجسٹریشن، اسکول کی ایفیلیشن، اسکول کی اپ گریڈیشن، اسکول میں لیبس کا قیام، کمپیوٹر لیب، سائنس لیب، فزکس، کیمسٹری، بائیو، ان تمام لیبس وغیرہ پہ آپ کا 5 سے 10 لاکھ بآسانی لگ جائے گا۔ تو یوں سمجھ لیں کہ آپ کی انویسٹمنٹ 60 لاکھ تک چلی جائے گی ود ان اے ایئر۔ اگر تو آپ بہت ہی زیادہ خوش قسمت ہیں تو پہلا سال آپ کا نو لاس نو پروفٹ پر گزر جائے گا، ان کیس اگر آپ کو بہت زیادہ دعائیں ہیں اور بہت زیادہ خوش قسمت ہیں آپ۔ ورنہ اصولی طور پر تجربہ اور قوی امکان یہ ہے کہ پہلا سال آپ کو 50 سے 60 یا 1 لاکھ تک ماہانہ نقصان جیب سے برداشت کرنا پڑے گا۔ دوسرا سال آپ کو نو لاس نو پروفٹ پر، اور تیسرے سال میں آپ کی آمدنی متوقع ہے وہ 5,000 بھی ہو سکتی ہے، 50,000 بھی ہو سکتی ہے اور 5 لاکھ بھی ہو سکتی ہے۔ سکول کی کامیابی کا سامعین بہترین فارمولہ یہ ہے کہ آپ ایک کلاس کو 3 حصوں میں برابر تقسیم کیجئے۔ ایک کلاس کی آمدنی سے ایک حصہ کلاس ٹیچر کو چلا جائے گا، ایک حصہ کلاس کے اس بلڈنگ کے رینٹ کے یا اس کمرے میں جس میں کلاس بیٹھتی ہے اس کو چلا جائے گا، اور تیسرا حصہ سکول مالکان کو جائے گا۔ اگر آپ کی ہر ایک کلاس میں 20 سے زیادہ بچے ہیں تو سمجھ لیں آپ کا سکول کامیابی کی طرف گامزن ہے اور آپ ان خوش قسمت سکول مالکان میں شامل ہو گئے ہیں۔ سامعین، ہم آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں سکول کو، ایک اچھے سکول کو احسن طریقے سے چلانے کے ٹپس بتائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، ہمیں، ہم سب کو رزق حلال عطا فرمائے، آمین۔